सैकड़ों नफूस पर मुश्तमिल उच्च शरीफ के इलाका बस्ती भट्टियां में तालीमी इदारा न होने के बायस मुस्तकबिल के मैमार जहालत की तारीकियों में डूबने लगे। अहले इलाका ने समाजी रहनुमा के ताउन से अपनी मदद आप के तहत स्कूल कायम किया, जहां इफ्तिताह के पहले रोज ही 80 के करीब बच्चों ने दाखिला लिया। स्कूल के क़याम से बच्चों और उनके वालिदैन के चेहरे खिलखिला उठे। तफसीलात ज़ियाउल हक शहजाद की इस रिपोर्ट में। तालीम हासिल करना हर इंसान का बुनियादी फ़र्ज़, तालीमी इदारे और सहूलियात की फराहमी हुकूमत का फ़र्ज़ है। हमारे मुल्क में तालीमी शरह ख़ानगी के इजाफ़ा के इक़दामात और बेहतर तालीमी सहूलियात की फराहमी का हुकूमत हर सतह पर दावा तो करती है, मगर दूसरी जानब सूरत हाल ये है कि जनूबी पंजाब के कई देही इलाकों में प्राइमरी स्कूल तक मौजूद नहीं। सैकड़ों नफूस पर मुश्तमिल उच्च शरीफ के नवाही इलाका बस्ती भट्टिया में स्कूल न होने के बायस नौनिहाल तालीम जैसी बुनियादी नेमत से भी महरूम हैं। समाजी रहनुमा ज़ुबैर खान न्याजी के ताउन से अहले इलाका ने अपनी मदद आप के तहत इस इलाका में अल नूर पब्लिक स्कूल का क़याम अमल में लाकर स्कूल का इफ्तिताह कराया। आज हमने उस एक काम की बुनियाद रखी है जिसका काफ़ी अरसे से हमारे जहन में एक तख़य्युल था। आवाम के लिए, यहाँ लोगों के लिए इंतहाई गरीब बस्ती है और कोई सरकारी स्कूल ना है। हमने अपनी मदद आप के तहत लोगों ने मिल के एक स्कूल की आज बुनियाद रखी है और हम अपनी जेब खास से इन टीचरों की तनख्वाहें भी देंगे और इन बच्चों के मुस्तकबिल के लिए भरपूर आगे भी कोशिश करेंगे। स्कूल के इफ्तिताह के पहले रोज ही तकरीबन 80 बच्चों ने दाखिला लिया। इस स्कूल में बच्चों की तालीमी जिम्मेदारियां 2 टीचर्स मुकर्रर करके उनके सुपुर्द की। टीचर की तनख्वाह समेत बच्चों को कुतुब की फराहमी समेत स्कूल के तमाम जुमला मसाइल का बेड़ा समाजी रहनुमा ने उठाया। इस बस्ती में दूर दराज से लेकर कोई स्कूल भी यहाँ पर मौजूद नहीं था गवर्नमेंट का, जिसकी बुनियाद ज़ुबैर खान न्याजी साहब सीनियर लीग रहनुमा ने यहाँ की है। अपनी जेब से तमाम अखराजात स्कूल की किताबें वगैरह मुहैया करेंगे। इस बस्ती में स्कूल के क़याम से बच्चों और उनके वालिदैन के चेहरे खिलखिला उठे हैं। ताहम इस जैसे कई इलाके मौजूद है जहाँ स्कूल न होने के बायस मुस्तकबिल के मैमार जहालत की तारीकियों में डूब रहे हैं। इस सिलसिला में हुकूमत को संजीदगी से गौर करने की जरूरत है। अपनी मदद आपके तहत इस इलाका में स्कूल का क़याम नौजवान नस्ल को जहालत की तारीकी से निकालने में मददगार साबित होगा। कैमरामैन फैसल खान के साथ ज़ियाउल हक शहजाद, दुनिया न्यूज़, उच्च शरीफ। रायवंड में कबूतरबाजों की शागिर्दी करने के लिए एक तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें लाहौर, कसूर, सियालकोट, गुजरांवाला समेत दीगर अजला से ताल्लुक रखने वाले मायानाज कबूतरबाजों ने शिरकत की। तकरीब का इनेकाद रायवंड के मशहूर कबूतरबाज आका बेदार बख्त ने अपनी छत पर किया, जिसमें सीनियर तरीन कबूतरबाज उस्ताद राना अब्दुल रज़ाक चूनिया वाले ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। तकरीब में तकरीबन 300 के करीब कबूतरबाजों ने शिरकत की। तकरीब के मेहमान खुसूसी राना अब्दुल रज़ाक चूनिया वाले ने दुनिया न्यूज़ को बताया कि कबूतरबाजी एक महंगा तरीन शौक है। अच्छी नस्ल के कबूतर की कीमत लाखों में होती है। तकरीब में कबूतरबाजों के साथ साथ सैकड़ों शहरियों ने भी शिरकत की। मैं इस वक्त मौजूद हूँ लाहौर कसूर रोड पर। वज़ीर आला पंजाब की ज़ाती काविशों की वजह से लाहौर कसूर रोड खूबसूरती के लिहाज से पंजाब के अलावा पाकिस्तान भर में एक मॉडल रोड का दर्जा इख्तियार कर गई है। सड़क की खूबसूरती का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस सड़क के साथ पौधे ऑस्ट्रेलिया से दरामदशुदा घास लगाई गई है। इसके अलावा कसूर शहर के नजदीक 4 के करीब खूबसूरत गोल चक्कर बनाए गए हैं, जिनमें जदीद नस्ल के पौधे लगाए गए हैं। लाहौर चुंगी अमर सदू गंडा सिंह रोड को बैनुल कौमी मियार के मुताबिक तामीर और कलील मुद्दत में तैयार होने वाली सड़क से न सिर्फ कसूर की खूबसूरती को 4 चांद लग गए हैं, बल्कि कई घंटों का सफर अब मिनटों में तय होने लगा है। बैनुल कौमी मियार की सड़क की वजह से न सिर्फ कसूर से लाहौर के दरमियान तरक्की के बेशुमार मौके मुयसर हुए हैं, बल्कि हजारों बेरोजगार नौजवानों को रोजगार भी मुहैया हुआ है। जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में इस सड़क का ठेका एक मुतनाज़ा कंपनी को दिया गया था, जिसने 4 साल की मुद्दत में न सिर्फ सड़क पर नाकस मटीरियल इस्तेमाल किया, बल्कि सुस्त रवैये की वजह से कौमी खजाने को करोड़ों रुपए का नुकसान भी हुआ, जिस पर वज़ीर आला पंजाब ने इस कंपनी को न सिर्फ ब्लैक लिस्ट करार दिया, बल्कि इसके जिम्मेदार अफसरान को मुअत्तल भी कर दिया। कैमरामैन रियाज भट्टी के साथ मोहम्मद असलम खामेओ, दुनिया न्यूज़, कसूर। पंजाब के बाद बारी है गिलगित बल्तिस्तान के। नजर डालते हैं इलाके की अहम खबरों और रिपोर्ट्स पर। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान के अहकामात के बावजूद 4 माह गुजरने के बाद भी स्कर्दू में मसरूफ सड़कों की मुरम्मत न हो सकी। अवाम और ट्रांसपोर्टर्स को शदीद मुश्किलात का सामना है। नाकिस तामीराती अज्जा के इस्तेमाल और महकमा तामीरात आमा की अदम तवज्जुही के बायस अंदरूनी शहर की मसरूफ तरीन सड़क बेनजीर रोड जो वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह के आबाई महल्ला सिक्का मैदान से गुजरती है और शायराए कायद-ए-आज़म बार बार मुरम्मत के बावजूद मुतादिद मुकामात पर टूट फूट का शिकार है। दिलचस्प और हैरत अंगेज बात यह है कि शहर के मसरूफ चौराहे बेनजीर चौक पर नकासी आब के लिए सड़क के दरमियान की गई खुदाई सड़क की जद में आने वाली जमीन के दावेदार शहरी की जानिब से मकामी अदालत से हुक्म इम्तनाई हासिल
کرنے کے بعد پچھلے 8 سال سے نہیں بھری جا سکی۔ 4 ماہ قبل وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان سید مہدی شاہ نے ان شکستہ سڑکوں سے متعلق شکایات کا سختی سے نوٹس لیتے ہوئے محکمہ تعمیرات عامہ کو 1 ماہ کے اندر ان کی مرمت کا حکم دیا تھا، تاہم ان کے احکامات پر تاحال عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ بے قابو ہوتے ہوئے مہنگائی کے جن نے اسکردو کے شہریوں کو بے حال کر دیا ہے۔ شہر کی واحد سبزی مارکیٹ میں منمانے اور خود ساختہ نرخوں نے مہنگائی کے تمام سابقہ ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ عام طور پر اسکردو کی مارکیٹوں میں گرانے کی شرح دیگر شہروں کی نسبت زیادہ ہوتی ہے، البتہ واحد سبزی مارکیٹ تھی جس کے بارے میں لوگوں کو مہنگائی کے حوالے سے زیادہ شکایتیں نہیں تھیں، لیکن پچھلے 2 ہفتوں کے دوران سبزیوں کی قیمتوں میں 3 مرتبہ اضافہ ہوا اور مختلف سبزیوں کی قیمتوں میں 10 سے 15 روپے تک کا اضافہ کیا گیا۔ اس وقت سبزی مارکیٹ میں دستیاب پیاز کی قیمت 45 روپے فی کلو، ٹماٹر 60 روپے، کریلا 95 روپے، بھنڈی 60 روپے، آلو 40 روپے، بینگن 50 روپے، شملہ مرچ 90 روپے، مٹر 50 روپے اور پالک 30 روپے کلو، جبکہ پھلوں میں آم 85 سے 90 روپے اور کیلا 80 روپے درجن فروخت ہو رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ پرائس کنٹرول کمیٹی صورتحال سے مکمل بے خبر دکھائی دیتی ہے۔ منمانی قیمتوں کا نوٹس نہ لینے اور مقررہ نرخوں پر عمل درآمد نہ ہونے کا سخت نوٹس لیا جائے۔ پروگرام کے آخر میں اب چلتے ہیں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد اور دیکھتے ہیں کہ میری دھرتی میری دنیا کے لیے وہاں سے کیا خبریں اور رپورٹس بھیجی گئی ہیں۔ ناظرین، ملک کے تعلیمی نظام کے تحت مختلف بورڈز کام کر رہے ہیں۔ وفاقی تعلیمی بورڈ تمام بورڈز میں ممتاز مقام رکھتا ہے۔ میٹرک امتحانات میں اس بار بھی وفاقی بورڈ کا رزلٹ 78% رہا ہے۔ میٹرک امتحانات میں دونوں پہلی پوزیشنز طالبات نے حاصل کی ہیں جو اپنے تعلیمی مستقبل کے حوالے سے پرعزم ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عدنان امجد خان سے۔ فیڈرل بورڈ کے میٹرک کے امتحان میں کل 56,561 طالب علموں نے حصہ لیا، جس میں سے 44,333 طلبہ کامیاب ہوئے اور یوں کامیابی کی شرح 78.69% رہی۔ فیڈرل بورڈ کے زیر اہتمام میٹرک کے امتحان میں حریم نثار نے 1018 نمبر لے کر پہلی، جبکہ مہنور امین نے 3 نمبر کم یعنی 1015 نمبر لے کر تیسری پوزیشن حاصل کی۔ دونوں پوزیشن ہولڈرز آپس میں سہیلیاں ہیں اور ان کا ماننا ہے کہ اگر محنت، سچی لگن اور جذبے کے ساتھ کی جائے تو دنیا میں کسی بھی چیز کا حصول ممکن ہے۔ ہائی ٹیک سکولز اینڈ کالجز میں زیر تعلیم دونوں لڑکیاں پرعزم ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ ان کے ارادے مضبوط ہیں اور اب وہ مزید دل جمی اور محنت سے آگے تعلیم حاصل کریں گی، جبکہ اسکول انتظامیہ کا کہنا ہے کہ حریم اور مہنور دونوں ان کے ادارے کا مان ہیں اور دونوں بچوں نے یہ ثابت کر دیا کہ محنت کا کوئی نعم البدل نہیں۔ حریم کی والدہ کا کہنا ہے کہ ان کی بچی کو شروع ہی سے تعلیم میں کافی دلچسپی رہی اور یہ اس کی محنت ہی ہے کہ 9ویں جماعت میں دوسری پوزیشن لینے والی 10ویں کے امتحان میں اول نمبر پر آ گئی۔ مہنور کے مطابق اس کی کامیابی کی وجہ رٹا لگانے کی بجائے دل جمی سے پڑھنا ہے، جبکہ حریم اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ اگر روزانہ کا کام روزانہ کر لیا جائے تو کامیابی آپ کے قدم چومتی ہے۔ حریم اور مہنور کا کہنا ہے کہ میٹرک میں کامیابی ان کی شروعات ہیں، مستقبل میں نہ صرف وہ تعلیمی میدان میں اپنی کارکردگی کا لوہا منوائیں گی بلکہ ملک کی ترقی میں بھی مثبت کردار ادا کریں گی۔ کیمرامین سحر جیلانی کے ساتھ عدنان امجد خان، دنیا نیوز، ٹیکسلا۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے دیکھا، امید ہے میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کی کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ صحت کا شعبہ ہو یا تعلیم کا، بات ثقافت کی ہو یا تاریخ کی، میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کی ایک کوشش رہی ہے کہ زندگی کے تمام پہلوؤں سے متعلق خبریں اور رپورٹس اپنے ناظرین تک پہنچائے، لیکن اس کے لیے آپ کا تعاون بھی بہت ضروری ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، پھر حاضر ہوں گے علاقائی خبروں اور دلچسپ معلوماتی اور تاریخ میں جھانکتی ہوئی رپورٹس کے ساتھ۔ اپنی میزبان مہوش نثار اور میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔